अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। जी जनाब, था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। यकीनन जिस नावल का आपको बेसब्री से इंतज़ार था, आज हम उसकी लास्ट एपिसोड लेकर हाजिर हो गए हैं। मैं बात कर रही हूँ आपकी फेवरेट सिलसिलेवार नावल मेरा सितमगर मेरा मसीहा, जिसकी लेकर आए हैं आज हम लास्ट एपिसोड यानी एपिसोड 60, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं हुमा कुरैशी। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो जल्दी से चलते हैं लास्ट एपिसोड की तरफ। वलीमे के फ़ौरन बाद वो हैदर की ज़िद के बाइस सीधा डेनमार्क आए थे। 2-4 दिन तो उन्होंने घूमने फिरने में गुजार दिए थे, मगर हैदर ने उसके लिए एक सरप्राइज़ अरेंज कर रखा था, जबकि वो मुतजस्सिस थी कि आज वो उसे कहाँ लेकर जा रहा था। हैदर, अब कहाँ ले जा रहे हो मुझे? वो एंट्रेंस की सीढ़ियाँ चढ़ता उसी लिए ऊपर की तरफ बढ़ रहा था। हैदर, वो ज़िद छुई। वेट अ मिनट यार बीवी। वो उसका हाथ थामे मतलूबा बंदे से संजीदगी से गुफ्तगू करता न जाने कहाँ ले आया था। वो उसका हाथ थामे इतनी तेज़ी से चला जा रहा था कि उसे मज़ीद कुछ सोचने समझने का मौका ही नहीं मिला। मगर वहाँ एंटर होते ही उसे महसूस हुआ कि ये कोई हॉर्स रेसिंग ग्राउंड था। तो क्या वो उसे राइडिंग क्लब ले आया था? फरियान ने हैरत से उसकी जानिब देखा था। वो नरम मुस्कुराहट से उसका हाथ लबों से लगाता दिलकशी से मुस्कुराया। माइक में गूंजती कमेंटेटर की आवाज़ से लगा जैसे यहाँ भी कोई रेस लगने वाली थी और बस वो शुरू होने ही वाली है। हर तरफ लोगों का हुजूम था। सीट्स फलांगते वो सबसे टॉप पर अपनी नशिस्त पर आकर बैठे थे, जबकि पंडाल में मौजूद फरियाल हैरान और परेशान सी कुछ भी समझने से कासिर थी। सामने वाज़े नज़र आते ट्रैक पर बस घोड़े दौड़ने ही वाले थे। घोड़ों पर सवार घोड़सवार देखकर फरियाल मुताज्जुब हुई। हैदर, तुम्हें कैसे पता लगा कि मुझे घोड़ों की रेस देखने का बहुत शौक़ है? वो पुरजोश सी सवालिया गोया हुई। मुझे तुम्हारे बारे में सब मालूम होता है जाना। वो धीरे से उसके माथे से माथा टकराता मोहब्बत से बोला तो फरियाल की आंखों में आंसू तैरने लगे। थैंक यू हैदर। वो उसके सीने पर सर रखती मशगूर हुई, जबकि रेस शुरू हो गई थी। मगर अब उसका ध्यान इस रेस पर नहीं बल्कि हैदर दुर्रानी की जानिब था, जो उसकी खुशी की खातिर कुछ भी कर गुजरने को तैयार था। वो पॉपकॉर्न खोलकर उसकी जानिब बढ़ाता पुरजोश नजर आ रहा था। फरियाल की आंखों से आंसू जारी थे। ये एक बड़े पैमाने पर मुनक्किद की जाने वाली आलमी सतह की रेस थी और हसीन इत्तफाक ये था कि इस रेस में एक पाकिस्तानी घोड़ा भी शामिल था, जो यकीनन इस खूबसूरत इंसान की मलकियत था। सियारंग घोड़ा सैकड़ों घोड़ों के झुंड में ट्रैक पर भागता चला जा रहा था। कानों में गूंजती कमेंटेटर की आवाज़, लोगों का शोर गुल, हैदर की दिलकश मुस्कान और गालों में पड़ता वो गढ़ा। फरियाल का दिल एक लम्हे को धड़कना भूल गया था। वो इस हुजूम का हिस्सा होने के बावजूद बहुत दूर निकल आई थी। उसकी आंखें महज एक खूबसूरत मंजर पर ठहर सी गई थीं, और मंजर हैदर दुर्रानी का हसीन चेहरा था। वो उसकी आंखों में जमा नमकीन पानी देखकर धीरे से उसकी जानिब झुका था। तुम सिर्फ हैदर दुर्रानी की खामोश चाहत ही नहीं बल्कि लाजवाल इश्क की जिंदा मिसाल हो, जिसे मैंने हर लम्हा शिद्दत से दुआओं में मांगा है, और आज मेरी दुआओं पर दूर आसमानों पर कुन फरमा दिया गया है। वो पेशानी से पेशानी टिकाए मोहब्बत से चूर लहजे में बोलता आंखें मूंद गया था। फरियाल की सुर्ख आंखों से बहता गर्म सैयार रुखसारों पर से फिसलता चला गया था, जिन्हें वो कीमती मोतियों की मानंद बेमोल होने से बचा गया था। रिमशा, मेरी जान जल्दी करो, हाउसफुल है, 2 घंटे की मूवी है और मैं पूरी फिल्म देखना चाहता हूँ, कोई सीन भी मिस नहीं करना चाहता। वो दोनों इस वक्त न्यूयॉर्क टाइम्स स्क्वायर पर मौजूद थे, जबकि रिमशा थी कि फिल्म की टिकट जाविया के मत्थे मारकर खुद घूमने फिरने में मसरूफ़ थी। जाविया, चुप कर जाओ, क्या करना है तुम्हें मूवी देखकर? वो गुस्सा हुई थी। यार रिमशा, चलो मेरे साथ। वो ज़बरदस्ती खींचकर अपनी हमराही में सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर ले आया था। वैसे भी मूवी देखने का प्लान जाविया का था। जाविया, तुम क्यों इतना तड़प रहे हो? ये पाकिस्तानी कभी कोई अच्छी मूवी नहीं बना सकते। फजूल में पैसा बर्बाद किया है तुमने। उसकी मुसलसल एक ही गर्दान पर वो धीरे से मुस्कुराया था।
مگر قدم نہیں روکے تھے۔ یار رمشا، اس فلم میں میری دوست شالا بھی ہے نا، وہ امریکہ میں پاکستانی اسپائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ مجھے یہ مووی ہر حال میں دیکھنی ہے۔ آئی لو مائی کنٹری، بھلے سے گھٹیا ترین مووی ہو مگر میں ضرور سپورٹ کروں گا۔ وہ اس کی ایک بھی سنے بغیر زبردستی کھینچتا سینما ہال میں لے آیا تھا۔ بڑی سی اسکرین پر فلم شروع ہو گئی تھی۔ اب 1 گھنٹہ بیٹھ کر پروڈیوسر اور ڈائریکٹر کا شجرہ نصب سنو۔ وہ مووی کا انٹرویو دیکھ کر منہ بسور گئی۔ یار چپ کرو، اب ہیرو ہیروئن کی انٹری ہوگی۔ وہ سر پر پہنی ہوڈی پیچھے گراتا اپنے لیے پہلے سے مختص کردہ آگے کی نشستوں میں نشست سنبھالتا ایک گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ زاویار، یہ اسکرین پر ابھرتا ہیرو کا چہرہ دیکھ کر وہ منہ کھولے حیرت سے گنگ رہ گئی، جس کا آدھا چہرہ کورڈ تھا مگر وہ بہت جانا پہچانا سا چہرہ تھا۔ کیا ہوا؟ پاپ کارن اس کی جانب بڑھاتا وہ بے نیازی سے آئی برو چکا گیا۔ یہ ہیرو مجھے کچھ جانا پہچانا سا لگ رہا ہے مگر اسے اپنا چہرہ کیوں چھپا رکھا ہے؟ رمشا پور تجسس لہجے میں گویا ہوئی تھی۔ یار دراصل ہیرو بھی پاکستانی ایجنٹ ہے، تو بھائی تمہاری جیسی لڑکیاں اس ہینڈسم مین کو دیکھتے ہی فلیٹ نہ ہو جائیں، اسی لیے چہرہ چھپا رکھا ہوگا۔ وہ سافٹ ڈرنک انجوائے کرتا شرار سے باز نہ آیا تھا۔ کیا میری جیسی لڑکیاں؟ میرا ٹیسٹ اتنا بیکار نہیں ہے زاویہ فاروقی۔ اس نے ناک سے مکھی اڑائی تھی۔ سو تو ہے، ورنہ زاویہ فاروقی آج تمہاری ملکیت نہ ہوتا۔ اس کی شوخی پر وہ آنکھیں گھما کر رہ گئی۔ اچھا خاموش ہو جاؤ، مجھے مووی زیادہ دلچسپ سی لگ رہی ہے، پوری دیکھ لینے دو پلیز۔ وہ اپنی پوری توجہ بڑی اسکرین پر چلتی مووی پر مرکوز کرتی، ساتھ ساتھ پاپ کارن بھی منہ میں ڈالتی جا رہی تھی۔ ہاں، 2 گھنٹے کی مووی بہت دلچسپ ہے، اور بغل میں جو 6 فٹ کا دلچسپ سا بندہ بیٹھا ہے اس میں صفر برابر دلچسپی بھی نہیں ہے بیوی کو۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑایا تھا۔ کیا کچھ کہا ہے تم نے؟ وہ آئی برو اٹھا کر سوالیہ بولی۔ نہیں رمشا بی بی، آپ مووی انجوائے کریں، اس سے اچھا تو کسی آؤٹ ڈور سینما میں مووی دیکھ لیتا، ساتھ ساتھ بھاگ کے نظارے بھی ہوتے رہتے، کم از کم اپنی ہی فلم بار بار تو نہ دیکھنی پڑتی۔ وہ آہستہ سے سرگوشی میں بڑبڑایا تھا۔ اس کی بڑبڑاہٹ پر رمشا کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ تم نے پھر کچھ کہا؟ وہ ذرا نزدیک آئی۔ نہیں، میں سو رہا ہوں، تم مووی انجوائے کرو، جب ختم ہو جائے تو اٹھا دینا۔ وہ چہرہ پیچھے گراتا سر پر ہیٹ رکھ کر آنکھیں موند کیا تھا، اور پھر توقع کے عین مطابق کچھ لمحوں بعد رمشا کی پرجوش آواز نے اسے پورے وجود سے ہلا ڈالا تھا، جو زاویار کو لیڈ رول اسپیشلی ایک ایجنٹ کے روپ میں دیکھ کر خوشی سے پھولے ہی نہیں سما رہی تھی، جبکہ فلم میں اس کی ایکٹنگ دیکھ کر وہ اش کر اٹھی تھی۔ ایک ایجنٹ، ہیروئن کا کردار شالا صاحبہ ادا کر رہی تھیں، جس کی روٹس پاکستانی جبکہ وہ امریکن نیشن تھی۔ جو بھی تھا، رمشا خود زیادہ تھی یا حیران، وہ خود بھی سمجھنے سے قاصر تھی۔ زاویار، تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تمہیں پتہ بھی ہے میں کتنی شوق میں ہوں، مطلب کہ اتنے بڑے لیول پر فلم ریلیز ہوئی اور مجھے کانوں کان خبر ہی نہ ہوئی۔ وہ ابھی تک بے یقینی سے دوچار تھی۔ ہاں، تمہیں میری ایلی جان سے جیلس ہونے سے فرصت ملے تو کچھ سوچو گی نا؟ وہ شرارت سے بولتا کہکا لگا اٹھا تھا، جبکہ وہ اپنے لمبے لمبے ناخن اس کی گردن میں گاڑ چکی تھی۔ خبردار جو اب تم نے مجھے اس بلی کا نام لے کر پاگل بنایا تو۔ جب سے رمشا کو پتہ لگا تھا کہ ایلی اس کی پالتو بلی کا نام تھا، جو وہ وہیں اپنی ایک گوری پڑوسن کو گفٹ کرایا تھا، تو وہ تو صدمے میں ہی چلی گئی تھی۔ کیوں؟ کیا اب تمہیں میری محبت سے جیلسی نہیں ہوتی؟ وہ زیر لب مسکراتا اپنی گردن سہلاتا ہوا مزید شرارت سے باز نہ آیا تھا، جبکہ وہ خائف سی محض گھور کر رہ گئی۔ زاویار، وہ اس کو کالر سے جکڑتی، ایڑیاں اٹھاتی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ذرا قریب تر ہو گئی تھی۔ وہ بھی کچھ کہتی کہ وہ ایک شوق سی شرارت کرتا اس کی گرفت سے آزاد ہوتا بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ زاویار، اب میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی، اب میں تمہیں سیدھا ضرور کروں گی، جو ہمیشہ مجھے باتوں میں لگا کر پاگل بنا دیتے ہو۔ گال پر ہاتھ رکھے کھڑی وہ ہوش میں آتی دانت کچکچا کر بولی تھی۔ اسے یکدم سابقہ تمام تر دکھ یاد آ گئے تھے، جبھی وہ اس کے پیچھے جنگلی بلی کی طرح دوڑی تھی، جو اپنی ہنسی ضبط کرتا اس کی گرفت سے نکلتا دور ہو گیا تھا۔ نیو یارک کی سڑکوں پر بھاگتی دوڑتی زندگی ان کی خوش آئند زندگی کی ضمانت تھی۔ انہیں یقین تھا کہ اب راہ میں آئی خاردار جھاڑیاں وہ ساتھ مل کر چن لیں گے۔ 5 سال بعد
फरियाल अपने 2 साल बेटे को गोद में थामे बैठी कब से चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, जो बाप की गैर मौजूदगी में मुसलसल रो रहा था। उफ फरमान, खामोश भी हो जाओ। उसकी मुसलसल रहने पर जिद होती वो ज़रा सख्ती से बोली थी। जब ही कमरे का दरवाज़ा खोलता, हैदर अपनी 4 साल बेटी का हाथ थामे मुस्कुराता हुआ रूम में दाखिल हुआ था। फरियाल, यार क्यों इतना रुला रही हो मेरे बेटे को? वो रूहान से हुई फरियाद से अरमान को थामता ज़रा आंख निकाल कर बोला था, जो 2 साल कबल उनकी ज़िंदगी में आकर उन्हें मुकम्मल कर चुका था। खुद संभालो अपने बेटे को, मेरी गोद में तो हर वक्त बस रोता ही रहता है। और अब देखो ज़रा अपने शरारती बेटे को, तुम्हारे पास आते ही कैसे खामोश हो गया? फरियाल अपने गोलू मोलू से बेटे की गाल खींचती ज़रा घूर कर बोली, जो अब बाप की गोद में चढ़ा, चेहरे पर संजीदगी सजाए अपनी बड़ी बड़ी आंखों से टुकर टुकर उसे घूर रहा था। फरियाल बेगम, तुम बस जलती हो मेरे बेटे से। वो 4 साल जायशा के साथ ही अरमान को भी बेड पर बिठाता मुस्कुराहट जब्त करता शरारत से बोला, तो फरियाल ने आंखें छोटी किए उसे घूरा। मैं क्यों जेलस होंगी इस छोटे पैकेट बड़े धमाके से? ये तो जब से दुनिया में आए हैं मेरी आज़ादी ही ख़त्म कर दी है। वो मुंह बसोड़ कर शिकवा करती अपनी बेटी के साथ बैठ गई थी, जो माँ बाप को लड़ने में मसरूफ़ देखकर अपने छोटे भाई के साथ खेलने में मगन हो गई थी। वो हूबहू फरियाल की कॉपी थी। उसी की तरह का तरास कद, नैन नक्श और बड़ी बड़ी आँखों का रंग हैदर का चुराया था, मगर वो फरियाल की बनिस्बत अपने बाप की तरह खामोश तबा बच्ची थी। आहा, दरअसल जब मेरा बेटा हंसता है ना, तो उसके डिम्पल्स देखकर सब लड़कियों के दिल धड़कना भूल जाते हैं, और बस तुम इसीलिए जेलस होती हो, क्योंकि यही खासियत उसके बाप में भी है। वो उसे खफगी से घूरता देखकर आंख दबाता छेड़ने की गर्ज से बोला था, जायशा तुम यहाँ आओ मेरे पास, बस यही मेरी बच्ची है जो माँ का दुख समझ सकती है, वरना ये दोनों बाप बेटा तो हर वक्त मेरा खून खुश करने में लगे रहते हैं। वो अपनी बेटी को गोद में लेकर माथे पर प्यार करती ज़रा घूर कर बोली, जी नहीं, जायशा अपने बाबा की बेटी है। क्यों जायशा? हैदर के इस्तफसार पर जायशा ने अपनी बड़ी बड़ी आँखों से पहले माँ को देखा और फिर बाप को। मैं आप दोनों की बेटी हूँ। अपनी बेटी के सियासी जवाब पर दोनों का ज़िंदगी से भरपूर कहका पिसाख्ता था। फरियाल को अपने हसार में लेते हैदर की नज़रों में छम से एक खूबसूरत मंजर लहरा गया था, जो उसके उन नौबी लबों पर मुस्कुराहट बिखेर गया था। हैदर ने अपनी फर्स्ट एनिवर्सरी और जायशा की पैदाइश की खुशी में फरियाल को जो सरप्राइज़ गिफ्ट दिया था, वो देखकर फरियाल सच में खुशी से फूले नहीं समा रही थी। वर्ल्ड लार्जेस्ट क्रूज शिप पर हैदर और अपनी बेटी की हमराही में गुजारे ज़िंदगी के वो खूबसूरत 8 दिन शायद वो कभी भी नहीं भुला सकती थी। वो क्रूज शिप सिर्फ शिप नहीं थी, बल्कि समंदर में तैरता एक मुकम्मल शहर था। उसने इस तरह के शिप सिर्फ इंग्लिश मूवीज़ में ही देख रखे थे, और पहली बार निगाहों के सामने 8 डेक्स पर मुश्तमिल पानी की बालाई सतह पर तैरते इस लग्जरी से शहरनुमा शिप को देखकर फरियाल के एक्साइटमेंट के मारे चीख निकलते निकलते रह गई थी। इस शिप पर क्या कुछ नहीं था। अंग्रेज़ों ने दुनिया की हर नेमत को इस शिप पर फराहम कर दिया था। वो क्रूज़ ख्वाबों का जहान था, जिस पर एक इंसानी ज़िंदगी के लिए दरकार दुनिया जहां की हर शय मौजूद थी, जहां इंसान कुछ अरसे के लिए ज़मीन ज़ादों से कटकर एक अलग ही दुनिया में पानी के बहाव के संग सांसें भर सकता है, जहां इंसान अपनी आँखों से अपने ख्वाबों की तकमील होते देख सकता है। ख्याली दुनिया में रहने वाली फरियाल के सारे ख्वाबों को हैदर दुर्रानी ने हकीकत का रंग देकर इन खुशगवार लम्हात को हमेशा के लिए अमर कर दिया था। वो वाकई फरियाल की ज़िंदगी का शहजादा साबित हुआ था, जिसने दुनिया उसके कदमों के नीचे ला रखी थी। हैदर दुर्रानी को यकीन हो चला था कि मोहब्बत अगर सच्ची हो तो वो लाख कठिनाइयों के बाद भी आपका मुकद्दर बन ही जाती है। अपनी बेटी को पहली बार गोद में उठाता हैदर जितना खुश था, उसकी खुशी लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती। हैदर फरियाल को पाकर जितना खुश और मुतमईन था, उस दिन पहली बार अपनी बेटी को गोद में उठाकर खुद को दुनिया का खुशकिस्मत तरीन मर्द तस्वुर कर रहा था। मन चाही मोहब्बत महरम बनकर उसके हसार में कैद थी, जबकि उनके इश्क को दोनों बच्चों जायशा हैदर और अरमान हैदर ने मुकम्मल कर दिया था। जावियार, रमशा की झंझलाई सी चिंघाड़ती हुई आवाज़ पर जावियार हड़बड़ा कर होश में आया था। वो एक
اپ کمنگ فلم کی شوٹنگ کے باعث فجر تک سیٹ پر ہی موجود تھا اور ابھی اسے سوئے کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ رمشا کی چیخ و پکار پر اس کی نیند خراب ہو گئی تھی۔ جب ہی رمشا اپنے 3 سالہ بیٹے کو گود میں اٹھائے روم میں داخل ہوئی تھی، جو پورا منہ کھول کر رونے کا شغل فرما رہا تھا۔ یا رمشا، چپ کراؤ اسے۔ وہ بیزاری سے اپنے کانوں پر تکیہ رکھتا رخ پھیر کر لیٹ گیا تھا۔ میں کیوں چپ کرواؤں؟ تمہاری بھی اولاد ہے، سنبھالو اس کو۔ کل سارا دن میں نے اکیلے سنبھالا تمہاری اس روندو اولاد کو، اب تمہاری باری ہے۔ وہ شہیر کو اس کی پشت پر بٹھاتی غصے سے بولی۔ زاویار اس کے گر جانے کے ڈر سے جلدی سے سیدھا ہوا تھا، جبکہ آنکھیں نیند سے بوجھل تھیں۔ یار آج اور سنبھال لو، کل پکا میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ وہ اپنے اوپر بیٹھے شہیر کو سینے سے لگاتا چپ کروانے لگا تھا۔ بابا، رمشا کی گھورتی نگاہوں کو دیکھ کر وہ معصومیت سے ہونٹ باہر نکالے رمشا کی جانب اشارہ کرتا اس کی شکایت کر رہا تھا۔ جی بابا کی جان، ماما گندی ہے، مارتی ہے میرے شہزادے کو۔ وہ اس کا منہ صاف کرتا رمشا کو گھورتا اپنے بیٹے کو پیار کر رہا تھا، جبکہ رمشا نے اپنے بیٹے کی آنکھوں میں ڈھیروں آنسو دیکھ کر بمشکل مسکراہٹ روکی تھی۔ شرم تو نہیں آتی نا تمہیں میرے بچے کو رلاتے ہوئے؟ کیسی ماں ہو تم، اپنے بچے کو رلا کر ہنس رہی ہو؟ وہ اسے پاس آنے کا اشارہ کرتا افسوس بھرے لہجے میں بولا۔ ہاں تو کیا، کبھی اس کی شرارتیں دیکھی ہیں؟ کبھی واش روم میں جا کر ٹب میں بیٹھ جاتا ہے، کبھی اپنے کپڑے گندے کر لیتا ہے، کبھی میرا میک اپ توڑ لیتا ہے، اور تو اور اب تو کہتا ہے کہ ماما لپسٹک لگائے میرے بھی۔ دوسری طرف سے اس کے برابر میں اس کے دوسرے بازو پر سر رکھ کر لیٹتی وہ اپنے بیٹے کو خوخار نظروں سے گھور کر بولی تو زاویار نے اس کی شکایتوں پر وہ مشکل مسکراہٹ دبائی۔ ہاں تو تمہیں ہی بیٹا چاہیے تھا، اچھی بھلی میری ذائشہ گڑیا جیسی ایک پیاری سی بیٹی ہو جاتی تو کتنا اچھا ہوتا، وہ اسے چھیڑنے کی غرض سے بولا تھا۔ مجھے کیا پتا تھا یہ اتنا تیز ہوگا، بالکل اپنے باپ پر گیا ہے، وہ جلتی بھنتی تپ کر بولی تھی۔ رمشا صاحبہ، اگر یہ ذرا سا بھی اپنے باپ پر گیا ہوتا نا تو میری طرح سادہ طبیعت ہوتا، یہ لڑاکو طبیعت تمہاری ہی دین ہے میرے بیٹے میں، زاویار مزید شوخی سے بولا، جبکہ شہیر نہ جانے کیا سمجھ آنے پر کھلکھلا اٹھا تھا۔ دیکھا میرا بیٹا بھی ہنس کر اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ اس میں یہ گندی عادت اس کی ماں کی وجہ سے آئی ہے۔ زاویار ایک بار پھر اسے چھیڑنے کی غرض سے بولا تھا، جبکہ اپنے بیٹے کو کھلکھلاتا دیکھ کر وہ مسکراہٹ روک کر آنکھیں دکھاتی گود میں بھر چکی تھی، جس نے گود میں آتے ہی سیدھا حملہ اس کے بالوں پر کیا تھا۔ آہ میرے بال، زاویار بچاؤ مجھے۔ زاویار اس کے نازک سے ہاتھوں کی سخت گرفت میں اپنے جنگجو طیارے بیوی کے بال دیکھ کر خود کہکے پر کہکے لگا رہا تھا، جو غصے میں سب کچھ بھولتی اپنے بال بمشکل شہیر کی گرفت سے نکالتی اسے دونوں کے بیچ میں بٹھاتی زاویار پر تکیہ برسانے لگی تھی۔ زاویار کی جانب سے بھی بھرپور جوابی کارروائی کی گئی تھی۔ روئی میں ڈوبا بیٹھا شہیر بآواز ہاتھ پاؤں مارتا کھلکھلاتا ہوا اپنے باپ کا ساتھ دے رہا تھا، جس کی نیند اپنی دنیا میں کھو کر اٹھ چکی تھی۔ یہ تو دنیا میں آئے ہی مجھ سے تمہارے حصے کے بدلے لینے ہیں، باپ کا چمچا۔ رمشا کی کلسی ہوئی آواز پر زاویار اپنے بیٹے کو چٹا چٹ چومتا ہوا بھرپور انداز میں مسکرایا تھا۔ ویسے رمشا کچھ غلط بھی نہیں کہہ رہی تھی۔ ویسے حیدر، ہم شاید اب یہ چوتھی بار ہنی مون پر آئے ہیں، ایک بار ولیمے سے پہلے، پھر ولیمے کے بعد، پھر عائشہ کی پیدائش پر، اور اب وہ ارمان کو حیدر کی گود میں ڈالتی مسکراہٹ ضبط کرتی شرارت سے بولی تھی۔ ڈونٹ وری بیوی، ہم اپنی سلور جوبلی پر بھی ہنی مون پر جائیں گے۔ وہ عائشہ کو بھی گود میں اٹھاتا آنکھ کا کونا دبا گیا، جبکہ فریال چاروں جانب بچھی برف کی چادر کو دیکھ کر ایک جھرجھری سی بھر کر رہ گئی۔ حیدر اس کا ہاتھ تھامے اس مقام پر لے آیا تھا جو اس کے لیے سرپرائز تھا۔ وہ اپنی گاڑی بہت دور چھوڑ آئے تھے۔ فریال کو ہمیشہ سے کسی ایسے ملک میں رہنے کا شوق تھا جہاں سال کے 12 مہینوں صرف برف ہی برف ہو، اور آج حیدر نے اس کی یہ خواہش بھی پوری کر دی تھی۔ حیدر نے بزنس کے سلسلے میں مستقل طور پر کینیڈا میں شفٹ ہونے کا فیصلہ کیا تھا۔ نیکسٹ ویک کی ان کی کینیڈا کی فلائٹ تھی۔ وہ لوگ اس وقت شہر سے کافی دور تھے۔ برف سے ڈھکے پیڑ پودوں میں چھپا کاٹیج اب بالکل نظروں کے عین سامنے موجود تھا، جبکہ ساتھ میں کھڑا سفید گھوڑا دیکھ کر وہ ایکسائٹڈ سی اس کی جانب بھاگی تھی۔ حیدر،
ज़ायशा भी गोद से उतरती माँ के पीछे दौड़ पड़ी थी। मेरी ख्वाहिश है कि मैं हनीमून पर किसी ऐसी जगह जाऊं जहां हर दिन महज बर्फ़ की चादर बिछी हो, बर्फ़ से ढके पहाड़, लकड़ी का एक छोटा सा खूबसूरत सा घर हो, बर्फ़ के पहाड़ों में छुपा जंगल हो और एक सफ़ेद बुराक घोड़ा जिस पर मैं अपने शहजादे की हमराही में सवार होकर अपने ख्वाबों की दुनिया में पहुंच जाऊं। आंखों पर साया फिगन मुड़ी पल के गुलाबी चेहरा, सुर्ख पड़ते रुखसार और समातों में बाज़गश करती मधुर आवाज़ पर वो हैदर की जानिब फ्रांस में देखी गई थी। मैंने सोचा कि परदेश शिफ्ट होने से पहले अपनी बीवी की ये ख्वाहिश भी पूरी कर ही दूँ। वो अरमान को फरियाल की जानिब बढ़ाता मोहब्बत से चूर लहजे में बोला था। खुशी के मारे फरियाल की आंखों से आंसू जारी हो गए थे, जबकि अरमान उसकी गोद में उछलता घोड़े की जानिब लपक रहा था। आई लव यू हैदर, वो मोहब्बत से बोलती उसकी जानिब बढ़ी थी, जब भी उसकी बेटी ने बर्फ़ का गोला बनाकर उसके चेहरे पर मारा था। वो हड़बड़ाकर नींद से बेदार हुई थी। एक लम्हे में मंजर तब्दील हो गया था। इर्द गिर्द में निगाह डाली तो वो अपने कमरे में मौजूद थी, जबकि हैदर को मुखालिफ सिम्त में करवट के बल सोता पाया था। वो गाल के नीचे हाथ रखती साइड टेबल पर रखी अपनी और हैदर के साथ दोनों बच्चों की तस्वीर देखने लगी थी, जो एक मुकम्मल मंजर था। कुछ दिनों बाद वो अपने इस कमरे को बहुत मिस करने वाली थी, क्योंकि इस कमरे से उसकी और हैदर की बहुत सी यादें वाबस्ता थीं, जिन्हें हैदर ने अपनी बेमिसाल मोहब्बत से हमेशा के लिए अमर कर दिया था। जी दोस्तों, आज कहानी मेरा सितमगर मेरा मसीहा तो हुई ख़त्म, और अब आपके लिए है एक सरप्राइज़ अनाउंसमेंट। तो दोस्तों, आपने हमें बताना है कि ये नॉवेल आपको कैसा लगा। कमेंट सेक्शन में हमें अपनी तफसीली राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा, या फिर आप क्लासिक उर्दू मटेरियल ग्रुप में भी तफसीली तबसरा पोस्ट लगा सकते हैं। और हाँ, 3 बेहतरीन तबसरा निगारों को मिलेगी तरफ से उनकी ई बुक शिकस्त इश्क। है ना मज़ेदार सरप्राइज़? चलें सब शुरू हो जाएं, आपका वक्त शुरू होता है अब। चल देन, टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।